अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम अल्लाह का ज़िक्र कैसे करें, इस बारे में जानेंगे। अल्लाह के ज़िक्र करने की बहुत अहमियत और फ़जीलत कुरान व हदीस में आई है। तो अल्लाह कुरान में फरमाते हैं सूरह अज़ारियत में आयत नंबर 56, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, मैंने जिन्नात और इंसान को सिर्फ इसलिए पैदा किया है कि वो मेरी इबादत करें। अल्लाह का ज़िक्र उस तरीक़े से करें जैसे कि अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हुक्म दिया है। हदीस में आता है जिसने दीन इस्लाम में कोई ऐसी चीज़ निकाली जो दीन में नहीं है तो वो चीज़ मरदूद है। इब्ने माजा 14। सूरह मोहम्मद में अल्लाह ताला फरमाते हैं आयत नंबर 33, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूला वला तुबतिलू आमालकुम, ए ईमान वालो अल्लाह का हुक्म मानो और रसूल का हुक्म मानो और अपने आमाल बातिल ख़राब न करो। कुरान पाक की इस आयत से हमें पता चलता है कि दीन का कोई भी अमल हो या ज़िक्र हो, जब तक उसके करने का सबूत कुरान व हदीस से नहीं मिलता, फिर चाहे वो कितनी ही अच्छी नीयत से करें और सवाब की नीयत से करें, उसका कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि अमल वो ही कबूल होगा जो अल्लाह और अल्लाह के नबी के हुक्म के मुताबिक हो। हदीस में आता है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने बयान किया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं अपने बंदे के गुमान के साथ हूँ और जब वो मुझे दिल में याद करता है तो मैं भी उसे अपने दिल में याद करता हूँ, और जब वो मुझे मजलिस में याद करता है यानी महफिलों में याद करता है तो मैं उसे फरिश्तों की मजलिस में याद करता हूँ। अल्लाह अकबर। और अगर वो मुझसे एक बालिश पास आता है तो मैं उसके एक हाथ पास आ जाता हूँ, और अगर वो मुझसे एक हाथ करीब आता है तो मैं उससे 2 हाथ करीब हो जाता हूँ, और अगर वो मेरी तरफ चल कर आता है तो मैं उसके पास दौड़ कर आ जाता हूँ। कितनी खूबसूरत हदीस है, सही बुखारी की हदीस है। तो जो लोग ईमान लाए उनके दिल अल्लाह के ज़िक्र से सुकून हासिल करते हैं। याद रखो, अल्लाह के ज़िक्र से ही दिलों का इत्मीनान मिलता है। सूरह राद आयत नंबर 28 का तर्जुमा है ये, ए ईमान वालो अल्लाह का ज़िक्र ज़्यादा से ज़्यादा किया करो। सूरह आज़ाब में अल्लाह ताला फरमाते हैं, फिर अल्लाह के ज़िक्र की फ़जीलत, उठते और लेटे बैठे अल्लाह ताला का ज़िक्र करा करो। गरज़ के घर से आप निकल रहे हो, घर में आ रहे हो, अल्लाह ताला का ज़िक्र करो। अल्लाह ताला के ज़िक्र की फ़जीलत ये है कि अल्लाह ताला अपने बंदों को कामयाब कर देता है। ए ईमान वालों, सूरह अनफाल आयत नंबर 45 अल्लाह ताला फरमाते हैं, ए ईमान वालों जब किसी फ़ौज से तुम्हारा मुकाबला हो तो साबित कदम रहा करो और अल्लाह को कसरत से याद किया करो ताकि तुम फलाह पा जाओगे। देखें, अल्लाह ताला ये फरमा रहे हैं कि किसी फ़ौज से तुम्हारा मुकाबला हो, यानी कि उस टाइम में भी हमें अल्लाह का ज़िक्र करने का हुक्म मिला है। अल्लाह का ज़िक्र करने की फ़जीलत एक और हदीस है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस आदमी की मिसाल जो अपने रब को याद करता है और उसकी मिसाल जो अपने रब को याद नहीं करता जिंदा और मुर्दा जैसी है। सही बुखारी की हदीस है ये। इस हदीस से हमको अल्लाह के ज़िक्र की फ़जीलत मालूम होती है, यानी जो आदमी अल्लाह का ज़िक्र करता है उसे ज़िंदा आदमी के मानिंद बताया गया है, और जो अल्लाह का ज़िक्र ना करे वो जिंदा रहकर भी मुर्दा है। सुभान अल्लाह व बिहम्दिही की फ़जीलत, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने सुभान अल्लाह व बिहम्दिही दिन में 100 बार कहा या तस्बीह पढ़ ली एक, उसके गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं, फिर उसके गुनाह समंदर के झाग के बराबर ही क्यों ना हो। ये भी हदीस सही बुखारी की है। ऐसे ही दूसरा जिक्र है सुभान अल्लाह व बिहम्दिही सुभान अल्लाहिल अज़ीम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 2 कलमे जो ज़ुबान पर हल्के तराजू में बहुत भारी हैं और अल्लाह ताला को
کے نزدیک بہت عزیز ہیں۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے یہ کلمے پڑھے 10 غلاموں کو آزاد کرنے کا ثواب ہے۔ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ اس کا ترجمہ ہے اللہ کے سوا کوئی سچا معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اسی کے لیے بادشاہی ہے اور اسی کے لیے تعریفیں ہیں، اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے۔ بے شک جس نے اس کو 100 مرتبہ پڑھا اس کے 10 غلام آزاد کرنے کا ثواب ملے گا اسے، اور اس کے لیے 100 نیکیاں اس کے اعمال میں لکھ دی جائیں گی، اور 100 برائیاں مٹا دی جائیں گی، اور اس دن وہ شیطان کے شر سے محفوظ رہے گا، اور کوئی آدمی اس دن اس سے اچھا کام کرنے والا نہیں سمجھا جائے گا۔ تو اگر جو اس سے بھی زیادہ پڑھتا ہے سوائے اس کے جو اس سے زیادہ کرے، یعنی 100 بار ایک نے پڑھا تو اگر وہ اس سے زیادہ کرنا چاہتا ہے تو اسے اس سے زیادہ پڑھنا چاہیے۔ ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کے 99 نام ہیں، جو آدمی انہیں یاد کرے گا جنت میں جائے گا۔ اللہ طاق ہیں اور طاق کو پسند کرتے ہیں۔ صبح شام کے جیسے ہمیں اذکار کرنے ہیں، دن بھر کرنے والے اللہ کا ذکر، صبح و شام کے اذکار کا پڑھنا، جیسے ہم فجر کی نماز اور مغرب کی نماز کے بعد پڑھتے ہیں، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ 3 مرتبہ پڑھنا ہے، سبحان اللہ العظیم وبحمدہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم، یہ بھی 3 مرتبہ ہے۔ اللہم اجرنی من النار، اسے 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، یہ 10 مرتبہ پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم، یہ بھی 3 مرتبہ ہے۔ اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، 3 مرتبہ۔ رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد رسولا نبیا، یہ بھی 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم، یہ بھی 3 مرتبہ ہے۔ 3 ہی مرتبہ ہمیں پڑھنا ہے سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزینۃ عرشہ ومداد کلماتہ۔ اس میں ایک حدیث لینا چاہوں گی، جویریہ رضی اللہ عنہ ام المومنین سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر سے جب روانہ ہوئے تو میں فجر کی نماز ادا کر رہی تھی۔ کچھ دیر بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واپس لوٹے اور مجھے وہیں بیٹھا پایا جا نماز پر مصلی پر، تو اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، کیا تم ابھی بھی اسی حالت میں بیٹھی ہو جیسے میں تمہیں فجر میں چھوڑ کر گیا تھا؟ میں نے جواب دیا ہاں۔ اس پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں نے 4 کلمات پڑھے ہیں 3 مرتبہ، جب سے میں تمہیں یہاں چھوڑ کر گیا ہوں، اگر یہ کلمات تولے جائیں تو بھاری ہوں گے اس سے جو سارا تم صبح سے اب تک پڑھ رہی ہو، اور وہ کلمات یہ ہیں سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزینۃ عرشہ ومداد کلماتہ۔ ترجمہ، اللہ پاک ہے اور ساری تعریفیں اللہ کے لیے ہیں، اس کی مخلوقات کی تعداد کے برابر اور اس کی رضامندی کے مطابق اور اس کے عرش کے وزن کے مطابق اور اس سیاہی کے برابر جو اللہ کے تعریف کے الفاظ لکھنے میں استعمال ہوں۔ تو آج ہم لوگوں نے اللہ کا ذکر اور اس کی فضیلت کے بارے میں جانا ہے، اور اگر آدمی چاہتا ہے کہ اس کے دل اور دماغ کو سکون ملے تو اسے چاہیے کہ وہ اللہ کا ذکر کرے، اس میں دنیا اور آخرت دونوں کی بھلائیاں ہیں۔ آپ لوگوں نے اللہ کا ذکر کیسے کرنا ہے یہ جانا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ ہم سب کو اللہ اپنا ذکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔